अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर तहरीम जावेद, आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहती हूँ। आज बहुत ही एक्सक्लूसिव हम खबरें आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं और वो खबरें हैं सनम जावेद और मुराद सईद के हवाले से। उनकी सनम जावेद की गिरफ्तारी तो हो चुकी है, मुराद सईद की गिरफ्तारी के हवाले से बात करेंगे आज के इस व्लॉग में। इसके अलावा फ़लस्तीन के इश्यू के हवाले से बात करेंगे। इमरान खान साहब का साइफ़र केस इख्तितामी मराहिल में दाखिल हो चुका है और उसमें क्या मोड़ आ चुका है और किस किस्म के इंकशाफ़ात किए गए हैं उसमें। इमरान खान साहब को कितने साल की सज़ा होने जा रही है, इस सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे आज के इस व्लॉग में। सबसे पहले बात करते हैं मुराद सईद के हवाले से। मुराद सईद जो पीटीआई के एक बहुत ही ज़्यादा मतलूब रहनुमा हैं 9 मई के वाक़यात के हवाले से, और जितने भी रहनुमाओं के अब तक बयानात सामने आए हैं, जिनमें उस्मान डार है, सदाकत अली अब्बासी है, रिसेंटली जिन्होंने अभी 9 मई के वाक़यात के हवाले से बयानात दिए हैं। तो उन सब ने इस बात अपनी प्लानिंग में अपने कि 9 मई के वाक़यात को किन लोगों ने प्लान किया था, उनमें एक मरकज़ी किरदार शहबाज़ गिल तो मुल्क से फ़रार हो चुके हैं। इसके अलावा जो कंसिस्टेंट करैक्टर आ रहा है वो है मुराद सईद का। मुराद सईद को पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अक्सर सपोर्टर्स, ख़ास तौर पे अगर आप यंग जनरेशन के हवाले से बात करें, और ज़मान पार्क के बाहर जब ये लोगों के रहने का और वहाँ पे कैंपिंग शुरू हो गई थी पिछले साल इन्हीं दिनों में, अक्टूबर-नवंबर वग़ैरह में, तो मुराद सईद को पीटीआई के नेक्स्ट चेयरमैन के तौर पर लोग देखते थे और जानशीन के तौर पर, क्योंकि मुराद सईद का ताल्लुक भी पेशावर और उसी तरफ सवात से है। खैबर पख्तूनख्वा से उनका ताल्लुक है और उनकी स्पोर्ट बेस सवात से तो उनका बेसिकली ताल्लुक है, लेकिन स्पोर्ट बेस उनकी पेशावर में बहुत ज़्यादा है, खैबर पख्तूनख्वा के बाकी इलाकों की निस्बत। तो पीटीआई की आपको पता है कि अभी तक जितने भी ये चीज़ें हुई हैं, उनमें जो एक फैन बेस टूट नहीं सकी ना, वो खैबर पख्तूनख्वा से है। पंजाब में भी बहुत सारी पार्टीज़ हैं और एस्टेब्लिशमेंट को उम्मीद है कि हम वोट बैंक को मैनेज कर लेंगे। नून लीग है, आईपीपी है और बहुत सारी और जमात तहरीक-ए-लबैक, हम उसको मैनेज कर लेंगे। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में हालात बहुत क्रिटिकल है और वहाँ उनको कोई पीटीआई का ज़ोर तोड़ने का कोई अभी तक चांस नज़र नहीं आ रहा। एएनपी का कोई ऐसा काम नहीं है ग्राउंड पे, या जेयूआईएफ की बात करें। तो मुराद सईद को देखा जाता था कि पीटीआई के ये नेक्स्ट चेयरमैन हैं। अलीमा खान साहिबा को अभी तक पीटीआई के जो यंग लोग हैं, उन्होंने कबूल एज़ सच चेयरपर्सन के तौर पर नहीं किया कि ये हमारी, और फिर उसमें इमरान खान साहब ने खुद चूँकि ये डायनेस्टिक पॉलिटिक्स के खिलाफ उन्होंने बहुत ज़्यादा बयानबाज़ी की हुई है, तो ज़ाहिर है ये भी एक फैक्टर आ जाता है। मुराद सईद का एक्सक्यूज़ मी 9 मई के हवाले से क्या किरदार था, ये बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी तक उनके जितने भी ट्वीट्स आते हैं, वो सारे के सारे आते हैं कि इमरान खान के साथ खड़े हैं, इमरान खान के साथ ये हो रहा है, इमरान खान के साथ वो हो रहा है। लेकिन अब उनको गिरफ्तार करने का पूरा इंतज़ाम कर लिया गया है, बल्कि ऑलमोस्ट हो चुके थे, लेकिन आखिरी लम्हात पे वो वहाँ से खबर मिलने पर निकल पड़े, क्योंकि अभी भी उनके इंतज़ामिया में बहुत सारे लोग हैं, जो 10 साल से पीटीआई की हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में, और उनके हर जगह उनकी पेनिट्रेशन है इंतज़ामिया में। तो मुराद सईद को बर वक़्त इत्तला मिल गई और जब वहाँ छापा मारा गया तो उनके साले और जो बाकी फैमिली मेंबर्स थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया, और अब मुराद सईद को ब्लैकमेल किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि मुराद सईद के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया है और कुछ ही अरसे में उनकी गिरफ्तारी की इत्तला आने वाली है। सनम जावेद साहिबा जो पीटीआई की एक बहुत बड़ी सपोर्टर हैं और बहुत सारी उनकी वीडियोज़ आप पिछले साल इन्हीं दिनों में देखते रहे होंगे, 9 मई तक उनकी वीडियोज़ आती रही थी, उसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। उनके शौहर भी जेल में हैं, उनकी बहन फलक जावेद साहिबा का एक वीडियो पैगाम सामने आया है। और इसके अलावा उनके वालिद साहब का भी एक इंटरव्यू मंज़र-ए-आम पर आया, और उस इंटरव्यू में उन्होंने इस बात को ज़ाहिर किया है कि ना सिर्फ़ ये कि सनम जावेद पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है, बल्कि उन पर भी बहुत ज़्यादा दबाव डाला जा रहा है और वो ये सोच रहे हैं कि इस सेटलमेंट कर लेनी चाहिए। लेकिन मसला अब इस चीज़ पर आया हुआ है कि अब एस्टेब्लिशमेंट किसी चीज़ की माफ़ी देने को तैयार नहीं है। आपको शायद याद हो, खदीजा शाह के हवाले से हमने अपने पिछले कई व्लॉग्स में बात की थी कि खदीजा शाह जो एक आर्मी बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखती हैं, एक साबका आर्मी चीफ़ की नवासी हैं और उनके वालिद साहब भी रह चुके हैं, परवेज़ मुशर्रफ के दौर में काबीना का हिस्सा रह चुके हैं। तो यानी कि पाकिस्तान की एक अशराफिया का या एस्टेब्लिशमेंट के एक हिस्सा चला आ रहा है उनका ख़ानदान। लेकिन खदीजा शाह को भी 9 मई के वाक़यात के हवाले से कोई माफ़ी नहीं दी गई थी। खेल-खेल में ये बच्चे जो नन्हे-मुन्ने से बच्चे ही बनते हैं ना, तो नन्हे-मुन्ने से चले गए थे वहाँ, तोड़-फोड़ थोड़ी बहुत कर ली, और मैं ये सोचती हूँ कि इंसान का ज़हनी लेवल क्या होता है जब वो इमारतों को जला देता है और लोगों को मारने
اور ہر چیز کو توڑنے پھوڑنے کی طرف نکل پڑتا ہے اور پھر اس کو جسٹیفائی کرتا ہے. کیا ہو گیا ہے؟ تھوڑا سا نشہ ہی تو کیا ہوا ہے نا، تھوڑی سی پی تو ہوئی ہے، تو کوئی ایسی بات تو نہیں کر دی ہم نے. تو انسان کا ذہنی لیول کیا ہوتا ہے اس قسم کی حرکتوں کو جسٹیفائی کرنے کے بعد؟ صنم جاوید اور ان کے والد صاحب اور فیملی تو شاید افراطی ہے، کیونکہ ان کی بہن فلک جاوید کا جو ویڈیو پیغام آیا ہے اس میں یہ واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ بہت زیادہ خوفزدہ ہیں اور وہ کسی بھی قیمت پہ چاہتی ہیں کہ صنم جاوید کو اب چھوڑ دیا جائے. اب اس کی کیا وجوہات ہیں اور کس طریقے سے ان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے، یہ باتیں کچھ عرصے میں سامنے آئیں گی. ان چیزوں کو ابھی ان کے والد صاحب نے پوری طرح ظاہر نہیں کیا. فلسطین کے حوالے سے ہم نے آپ سے بات کی تھی کہ فلسطین کے حوالے سے بات کریں گے. فلسطینیوں کے لیے حالات زمینی بہت زیادہ مشکل ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ انہیں پیچھے کی طرف دھکیلا گیا ہے اور جو سویلین قافلے جو پیچھے کی طرف جا بھی رہے تھے ان پر بھی بمباری کی گئی ہے اور بچوں کے مرنے کی تعداد اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے. پریگننٹ عورتیں ہیں جن کو کوئی صحت کی فیسلٹی نہیں ہے اور اکثر لوگ بات کرتے ہیں کہ غزہ ایک انسانی جیل ہے اور وہاں پہ لوگ پہلے ہی محصور ہیں اور جیل میں ہی رہ رہے ہیں. تو جیل میں رہنے والے لوگوں سے کیا زندہ رہنے کا حق چھین لیا جاتا ہے؟ کیا ان پر بم مار مار کے فاسفورس بم مار مار کے ان کے سانسیں بند کرنے کا اسرائیل کو کوئی رائٹ مل گیا؟ ہم نے پچھلے ولاگ میں بھی تفصیل سے اس کے بارے میں بات کی تھی، آپ اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے کہ حماس نے حملہ کیا ہے جو چیز بھی ہے، لیکن اس سے کوئی جسٹیفیکیشن نہیں مل جاتی کہ اسرائیل جا کر سویلینز کو نشانہ بنائے. حماس نے بھی جو سویلینز کو نشانہ بنایا وہ غلط کیا ہے، لیکن عام فلسطینی کو زندہ رہنے کا، صحت کا، پانی کا، ان خوراک کا، ان سب چیزوں کا حق ملنا اس کا ایک انسانی حق ہے اور یونائٹڈ نیشنز کو اس میں رول پلے کرنا چاہیے کیونکہ مسلمان تو سارے نشے میں گم ہوئے ہوئے ہیں اور ان کو کوئی ہوش نہیں ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. نیب ترامیم کا کیس اپیل کے حق میں چلا گیا ہے اور مقرر کر لیا ہے، اس کی سماعت بھی اب ہونے والی ہے. اس کے علاوہ جو بحریہ ٹاؤن کا کیس ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس کو بھی مقرر کر لیا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 2 سال کے بعد یہ کیس مقرر کیا. دیکھتے ہیں کہ اب ظاہر ہے ان کے ذہن میں کوئی نہ کوئی اس کے حوالے سے بات ہوگی تو انہوں نے مقرر کیا اس کو آؤٹ آف دا ٹرن جا کر. اور ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ سپریم کورٹ میں کیسز کو مقرر کرنے کا شفاف طریقہ بنانے کی ضرورت ہے اور اچھی بات ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اگر یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے کہ اب کیسز کو کس طرح مقرر کرنا ہے، یہ چیزیں یہ رولز سپریم کورٹ کو بنانے چاہیے. یہ نہیں کہ آج ایک شخص آیا ہے عدالت میں اور اس نے کہا کہ جی جج صاحب لگا لو ساڈا کیس، ساتھ ہی لگ گیا وہ کیس اور وکیل کے ساتھ ساتھ وہ ڈرافٹنگ ہو رہی ہے اور جو لوگ کئی کئی سال سے جو جن کو سزائیں مل جاتی ہیں جیلوں میں، جو 10 10 سال کی قید جن کو ہو چکی ہوتی ہے اور عدالت ایک دن فیصلہ کرتی ہے کہ نہیں نہیں یہ تو بے گناہ تھے تو چھوڑ دیں ان کو. تو یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. جلدی جو درخواستیں پہلے آئی ہیں جو جن میں انسانی جان انوالوڈ ہے ان کو پہلے مقرر کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ سیاسی پارٹیوں پہ ہی آپ سارے کیس مقرر کرتے رہیں. سائفر کیس میں عمران خان صاحب کی سزا 10 سے 14 سال تک ان کو سزا ہونے کا امکان ہے اور اختتامی مراحل میں یہ داخل ہو چکا ہے. سائفر کیس کے اوپر پی ٹی آئی نے اور عمران خان صاحب نے بہت کھیلا لیکن بات یہ ہے کہ قانون اور آئین کے مطابق فیصلے کرنے ہوتے ہیں عدالتوں نے اور وہاں پہ جذبات نہیں چلتے. جس طرح کہ ہائے صداقت علی عباسی بیچارہ، ہائے عثمان ڈار بیچارہ، تو بڑا ان کے ساتھ ظلم ہو گیا، ان کو یہ بات کہنی پڑ رہی ہے وہ بات کہنی پڑ رہی ہے. لیکن جب عدالت میں آپ پیش ہوتے ہیں تو عدالت دیکھتی ہے کہ کیا یہ چیز اس طرح تھی یا نہیں تھی، نہیں تھی تو بھی کیا اس میں فیصلہ ہے اور تھی تو کیا فیصلہ ہے. اور یہ ہوتا ہے صرف قانون کہ آپ کیا یہ چیز کرتے ہیں یا نہیں کرتے. یہ نہیں ہوتا کہ اچھا وہ تو چیز میں نے اس طرح کی تھی تو وہ فلانا ٹائم اس طرح تھا تو اس طرح تھا. تو عمران خان صاحب کے لیے بہت بڑی مشکل سائفر کیس میں پیدا ہونے والی ہے. لیکن اس ملک میں جس طرح نواز شریف ڈیل کر کے آرام سے کبھی جدہ کبھی لندن چلا جاتا ہے، پھر وہ آ رہا ہوتا ہے چوتھی دفعہ اور اس کا استقبال ہوتا ہے اور اس کی پارٹی کہتی ہے کہ چوتھی دفعہ وزیر اعظم نواز شریف. تو عمران خان صاحب کی تو ابھی عمر پڑی ہے تو کافی چانسز ہیں عمران خان صاحب کے لیے، تو امید پہ دنیا قائم ہے. تو عمران خان صاحب کا بھی ٹائم آئے گا. اللہ حافظ.